नाज़रीन, बिल आखिर आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब का वीडियो, ऑडियो और रिटन जो स्टेटमेंट है वो सोशल मीडिया पे आ गया। इन्होंने इंतहाई अहम पॉइंट्स जंग के बारे में बताए हैं जिससे कई राज खुल के सामने आए हैं। आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब ने ये जो सोशल मीडिया बयान जारी किया, इसके अहम पॉइंट्स क्या हैं और ये सोशल मीडिया पे क्यों वायरल हुआ, ये इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, कहा जा रहा है कि जो अडयाला जेल का सुपरिटेंडेंट है वो बेचारा खुद कैदी है, वो किसी का मुलाजिम है। ये किसने कहा, क्यों कहा? 8 फरवरी का जो इलेक्शन हुआ, क्या वो केपीके में भी मुतनाज़ा था? मखसूस नशिस्तों का केस है और हामिद खान और सलमान अकरम राजा ने जो दलाइल दिए जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब ने, उसके बारे में एक इंतहाई अहम फैसला किया है। ये फैसला क्या है, ये भी डिटेल्स शेयर करेंगे हम आज के प्रोग्राम में आपके साथ। मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल पाकिस्तान में सियासी मुस्तकबिल। और इसके अलावा ईरान इसराइल के खित्ते में जो असरात हैं जंग के, वो ये क्या होने वाले हैं, ये डिटेल्स शामिल करेंगे हम आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और प्रोग्राम के आगाज पे दुनिया की सबसे बड़ी खबर जिसने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया, तहलका मचा दिया, वो है ईरान इसराइल जंग। अली ख़ामनाई साहब जो कि रूहानी पेशवा हैं ईरान के, अब से चंद लम्हात पहले, चंद घंटे पहले उनका एक स्टेटमेंट उनकी वो सोशल मीडिया पे आई है। कहा जा रहा था कि आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब शायद रूपोश हैं, किसी जगह पे छुपे हुए हैं। वजह क्या है, मैं आपको थोड़ी सी डिटेल्स बता देता हूँ। जब इसराइल ने, आपको याद होगा कि इन्होंने हमास और हिजबुल्लाह के खिलाफ जब कार्रवाइयाँ शुरू की थी, ड्रोन अटैक्स शुरू किए थे, तो इन्होंने उनके जो कमांडर इन चीफ थे पहले उनको टारगेट किया, फिर उसके बाद जो उनकी जगह पे नॉमिनेट हुए उनको भी इन्होंने हिट किया। अब ये खदशा था कि आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब पे भी शायद कोई ड्रोन अटैक किया जाए, लेकिन मैं आपको ये सोर्सेज की खबर दे रहा हूँ कि आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब एक दिन भी किसी भी पोशीदा मुकाम पे नहीं गए, बल्कि फौज के शाना बेशाना खड़े रहे। आज आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब ने कहा कि अमेरिका इसलिए इसराइल की मदद के लिए आया क्योंकि उनको ये खदशा था कि अगर ये ईरान के साथ अकेले लड़े तो ईरान इस सेहूनी बस्ती की ईंट से ईंट बजा देगा और शिकस्त उनका मुकद्दर ठहरी। उन्होंने कहा कि हमने ईरान को ऐसा तमाचा मारा, हमने अमेरिका को ऐसा तमाचा मारा है कि ये सारी ज़िंदगी याद रखेंगे। उन्होंने कहा कि मैं कौम का मशकूर हूँ कि 9 करोड़ ईरानियों ने अपनी फौज के शाना बशाना खड़े होकर दुनिया को ये पैगाम दे दिया कि ईरान में ना ही तो कोई सियासी इंतशार है और ना ही यहाँ पे कोई जबर और कोई जुल्म की हुकूमत कायम है। आयतुल्ला अली ख़ामनाई साहब का ये जो सोशल मीडिया पे बयान है, ताज़ा तरीन ये सोशल मीडिया पे बयान है जिसने पूरे के पूरे सोशल मीडिया को एक मरतबा हिला के रख दिया है। नाज़रीन, अमेरिका और इसराइल की जानिब से कई झूठे बहाने बनाए जाते रहे हैं और ये भी कहा गया कि जो इसराइल में जो तबाही हुई है वो इसराइल के अपने डिफेंस सिस्टम के जो मिसाइल्स हैं उनमें प्रॉब्लम की वजह से हुई। लेकिन नाज़रीन, हकीकत इसके बिल्कुल बरअक्स है। जब हमने फैक्ट्स चेक किए, जब हमने पूरी दुनिया के जो एक्सपर्ट्स हैं जब उनकी राय जानी, तो हम इस नतीजे पे पहुंचे कि ईरान ने ना सिर्फ ये जंग बहादुरी से लड़ी बल्कि ये जंग जीती भी। और यही वजह है कि अमेरिका और इसराइल ने अब ईरान के सामने अपने घुटने टेक दिए। वो जो ग्रेटर इसराइल के ख्वाब देखने वाला नेतन्याहू था वो तो अब कहीं पे नजर ही नहीं आ रहा। और मैं आपको सोर्सेज की खबर दे रहा हूँ कि नेतन्याहू की हुकूमत अब खतरे में है। आयतुल्ला अली ख़ामनाई की हुकूमत तो ख़त्म नहीं हुई, ना ही ईरान में कोई बगावत हुई, लेकिन नाज़रीन जो इसराइल है वहाँ और अमेरिका वहाँ पे ट्रंप की भी जो पॉपुलैरिटी है वो भी बढ़ गई है। 40% पे आ गई ट्रंप की पॉपुलैरिटी इस जंग के बाद। तो नाज़रीन, ईरान इसराइल की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है वो हमने आपके सामने आपको लम्हा बा लम्हा उससे आपको बाखबर रखा। अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा केस है जिसके ऊपर पूरे पाकिस्तान समेत दुनिया भर की नज़रें हैं, वो है मखसूस नशिस्तों का केस। हामिद खान साहब आज रिमार्क्स दे रहे हैं और हामिद खान साहब ने ये कहा कि ये जो मखसूस नशिस्तों का केस है, जो फैसला है, इसको जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वो जजेस जिन्होंने ये फैसला दिया था, क्या उनके फैसले पे कोई एतराज़ किया जा सकता है? अगर किया जा सकता है तो उनको ही ये केस सुनना चाहिए था। अब ये जो जजेस ये जो केस सुन रहे हैं इनको चाहिए कि ये बताएं कि उस केस में क्या हुक्म था, क्या उसमें गलती इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की थी या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की थी, तो तरीके इंसाफ को किस चीज़ की सजा दी जा रही है। बैरिस्टर सलमान अकरम राजा ने कहा कि मैं पहली मरतबा इलेक्शन लड़ा और मुझे 1,60,000 वोट इसलिए पड़े कि मैं इमरान खान की पार्टी के साथ खड़ा था। उन्होंने कहा मैं सोच भी नहीं सकता कि मैं सियासत में आऊंगा, इलेक्शन लड़ूंगा और मुझे लाहौर से इतने वोट पड़ेंगे।
سلمان اکرم راجہ نے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا کہ 8 فروری کی رات کو الیکشن میں جو ووٹ پڑے وہ ارلی مارننگ چینج ہو گئے، نتائج تبدیل ہو گئے، اور وہ لوگ جو رات کو ہارے تھے آج وہ مختلف جو وزراء ہیں ان کی صورت میں پاکستان کی حکومت میں براجمان ہیں۔ جمال مندوخیل صاحب نے یہ استفسار کیا، انہوں نے کہا کہ کیا کے پی کے میں بھی ایسا ہی ہوا کہ وہاں پہ بھی رزلٹ بدل دیے گئے، جس کے جواب میں ناظرین سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں انہوں نے اپنے دلائل جاری رکھے، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی تاریخ کا یہ متنازع ترین الیکشن تھا، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کو 2 سے 3 مرتبہ دوبارہ اپیل کرنے کے باوجود بھی انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں کیا، اور انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ وہ لوگ جنہوں نے فارم جمع کرائے تھے پی ٹی آئی کی جانب سے ان کو بھی انہوں نے کنسیڈر نہیں کیا، ایون کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ اور جو ابھی جسٹس امین الدین ہے انہوں نے بھی پی ٹی آئی کی پارٹی کو پارٹی تصور کیا، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس کو تصور نہیں کیا۔ ناظرین، ابو ذر سلمان نیازی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے اسپوکس پرسن ہیں، انہوں نے اپنے تازہ بیان میں کہا، انہوں نے کہا کہ اڈیلہ جیل کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے وہ تو بیچارہ خود قیدی ہے، اور وہ ایک کرنل کا ملازم ہے، عمران خان سے کس کی ملاقات کروانی ہے، کب کروانی ہے، کس کی نہیں کروانی اور کب نہیں کروانی، یہ تو اس کو آرڈرز آتے ہیں سپرنٹینڈنٹ جیل کو، تو وہ کس طرح سے عمران خان کو انصاف مہیا کر سکتا ہے۔ ناظرین، میں نے پچھلے پروگرام میں وزیر قانون پاکستان کا بیان آپ کو پڑھ کے سنا، انہوں نے کہا جی میرے تو ہاتھ کھڑے ہیں، میرے بس میں تو کچھ بھی نہیں ہے، جو بھی ہے وہ ان کے بس میں ہے جو کرنے والے۔ ناظرین، 26ویں آئینی ترمیم کے بعد علی امین گنڈا پور اگر جسٹس منصور علی شاہ کی عدالت میں جاتا ہے تو وہ کہتا ہے میرے بس میں کچھ نہیں ہے، پاکستان کا وزیر قانون کہتا ہے جی میرے بس میں کچھ نہیں ہے، تو پھر یہ کس کے بس میں ہے سارا کچھ؟ جس کے بس میں ہے وہ بھی میں نے آپ کو بتایا، اور وہ اسی کے بس میں ہے جس کے بارے میں منیب فاروق کہہ رہا ہے کہ جب تک وہ زندہ ہے تب تک عمران خان کی رہائی نہیں ہو سکتی۔ یار واٹ دی ہیل از دس؟ آپ پاکستان کو بنانا ریپبلک آف پاکستان کے طور پہ پوری دنیا میں پریزنٹ کرنے جا رہے ہیں، اس طرح سے کیا ہماری پکچر پریزنٹ ہوگی؟ ڈیموکریسی میں ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ ناظرین، اب ہم آتے ہیں کنکلوژن کی جانب سے۔ خطے نے جو ایران اسرائیل جنگ تھی، خطے کو مکمل طور پہ اس نے بدل کے رکھ دی ہے۔ میں آپ کو بتا چکا ہوں، بارہا بتا چکا ہوں، بھارت ہمارے پیچھے ہے۔ پاکستان میں جو سیاسی خلفشار ہے، انتشار ہے، یہ کسی کے بھی حق میں نہیں ہے۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا جی کہ عمران خان کو اس لیے ہم نے اندر رکھا ہوا ہے کہ ہمیں ڈر ہے کہ وہ باہر آئے گا تو ہمیں اندر کر دے گا، تو یہ تو کوئی جواز نہیں ہے۔ 10 کھرب روپے کی کرپشن، سرکاری ملازمین سراپا احتجاج، کسان سڑکوں پہ، آپ کی جو سندھ اور کے پی گورنمنٹ ہے وہاں پہ بجٹ کے مسائل ہیں۔ ناظرین، پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا کہ ہمارے خدشات دور ہو گئے ہیں بجٹ کے بارے میں، اب ہم بجٹ کے حق میں ہیں۔ کون سے خدشات تھے جو دور ہوئے؟ کچھ قوم کو بھی بتا دیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب جو یہ تیاری کر رہے ہیں کہ اگلی مرتبہ وزارت عظمیٰ کی شیروانی انہوں نے پہننی ہے، تو کیا ان کو پاکستان کی عوام کی حمایت درکار ہے یا نہیں ہے؟ اور اگر انہوں نے اسی راستے سے آنا ہے جس راستے سے سارے آتے ہیں تو پھر تو آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ محترمہ مریم نواز صاحبہ کے بارے میں عرفان صدیقی صاحب نے کہا کہ جی مریم نواز صاحبہ نے جیسے بھی اسٹیبلشمنٹ کو کنٹرول کیا ہے لیکن پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے یہ بہتر ہے۔ اب آپ کے سامنے سارے حالات ہیں ناظرین۔ اس طرح سے جب بھی کسی بھی ملک میں ظلم اور جبر کی حکومت، جس طرح عمران خان کہتا ہے کہ یہاں پہ آپ جو ہے وہ ظلم کی حکومت قائم نہیں رکھ سکتے، تو ناظرین جب بھی عوامی پاپولیرٹی نہیں ہوگی، عوام آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی، تو مشکل فیصلے آپ کبھی بھی نہیں لے سکتے۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان سمیت پوری دنیا میں امن قائم رہے، پاکستان کے یہ جو معاشی مسائل ہیں ان کا حل سیاسی مسائل کے ساتھ وابستہ ہے۔ اگر سیاست پاکستان کی بہتر ہوگی تو معیشت آٹومیٹکلی ٹریک پہ آ جائے گی۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔